सुपर पावर अमेरिका का प्रेसिडेंट जिस घर में रहता है वो दुनिया का सबसे ज्यादा सिक्योर तरीन घर माना जाता है। व्हाइट हाउस में सिर्फ प्रेसिडेंट और उनकी फैमिली रहती ही नहीं है, बल्कि यहाँ दुनिया के कई इम्पोर्टेंट फैसले भी किए जाते हैं और इसी वजह से इस बिल्डिंग को हर कीमत पर प्रोटेक्ट करना इंतहाई जरूरी। नाजरीन, वर्ल्ड वॉर 2 के बाद से हर आए दिन व्हाइट हाउस को नए सिक्योरिटी थ्रेट्स का सामना करना पड़ रहा है और तब से लेकर अभी तक इस आलीशान घर की सिक्योरिटी में सिर्फ इजाफा ही देखने को मिलता है। 18 एकड़ तक फैली वॉशिंगटन डीसी की कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू में शान शौकत से खड़ी ये बिल्डिंग हर अमेरिकन प्रेसिडेंट का घर और ऑफिस होती है। ना ही सिर्फ ये बिल्डिंग, ना ही सिर्फ इसमें मौजूद प्रेसिडेंट और उनकी फैमिली, बल्कि सिक्योरिटी टीम को आस पास के इलाकों की भी इंतहाई सख्त सिक्योरिटी करनी होती है। इस बिल्डिंग पर हजारों फीट दूर से स्नाइपर हमला करे या फिर चाहे ये किसी गन शिप हेलीकॉप्टर के निशाने पर हो, व्हाइट हाउस में लगे सिक्योरिटी सिस्टम्स आसमान से आने वाले हमले को भी रोक सकते हैं। आज आप व्हाइट हाउस के 7 ऐसे सिक्योरिटी फीचर्स के बारे में जानेंगे जिनमें से अगर एक भी आपके घर में है तो आप भी दुनिया के सबसे ज्यादा सिक्योर्ड लोगों की लिस्ट में आते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर 1, बुलेट प्रूफ ग्लास। व्हाइट हाउस की बिल्डिंग में टोटल 132 रूम्स मौजूद हैं। किस वक्त प्रेसिडेंट कौन से रूम में होते हैं ये जानना एक बहुत मुश्किल टास्क है, लेकिन इन सारे रूम्स में एक चीज कॉमन है और वो है विंडो पैनल्स। व्हाइट हाउस के हर रूम में नेचुरल लाइट के लिए विंडो पैनल्स तो लगाए गए हैं, लेकिन ये काफी डेंजरस भी साबित हो सकता है, चाहे प्रेसिडेंट अपने ऑफिस में हो या बेडरूम में। हजारों फीट दूर से कोई स्नाइपर प्रेसिडेंट या उनकी फैमिली को निशाना ना बनाए, इसलिए ये तमाम विंडोज बुलेट प्रूफ ग्लास से बनी हुई हैं। यानी टोटल 147 विंडो पैनल्स और वो भी सारी की सारी बुलेट प्रूफ। सिर्फ बुलेट प्रूफ ही नहीं बल्कि ये बैलिस्टिक ग्लास दुनिया का सबसे मजबूत तरीन ग्लास माना जाता है। इस सिक्योरिटी फीचर के बारे में 2011 से पहले किसी को भी मालूम नहीं था, लेकिन नवंबर 2011 में ऑस्कर रोमारियो नामी एक शख्स ने व्हाइट हाउस पर अपनी राइफल से 2 फायर किए। एक फायर तो व्हाइट हाउस के लॉन में जाकर लगा, जबकि दूसरा बिल्डिंग की विंडो पर। ये विंडो जिस रूम की थी वहाँ उस वक्त के प्रेसिडेंट ओबामा की बेटी मौजूद थी। ये फायर 2100 फीट दूर से किया गया था और बैलिस्टिक ग्लास की वजह से गोली बिल्डिंग के अंदर दाखिल ना हो सकी। जाहिर सी बात है कि व्हाइट हाउस की एडमिनिस्ट्रेशन ये तो नहीं बताएगी कि वो कौन सा बुलेट प्रूफ ग्लास यूज कर रहे हैं, लेकिन सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स का अंदाजा है कि व्हाइट हाउस पर लगाए गए बुलेट प्रूफ ग्लास मार्केट में सेल होने वाले लेवल 4 बैलिस्टिक ग्लास से भी काफी ज्यादा मजबूत हैं। नंबर 2, इंफ्रारेड सेंसर्स। कई मूवीज में आपने देखा होगा कि हीरो इंतहाई महारत से लेजर सेंसर्स को बाईपास करके बिल्डिंग के अंदर दाखिल हो जाता है। ऐसे सेंसर्स व्हाइट हाउस में भी लगे हैं, लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि इनको मूवीज की तरह बाईपास नहीं किया जा सकता। व्हाइट हाउस के पूरे 4 एकड़ के एरिया में जमीन का कोई 1 इंच भी ऐसा नहीं है जो यहाँ लगे इंफ्रारेड सेंसर्स की रेंज में ना हो। इंसान तो बहुत दूर की बात है, अगर कोई छोटा परिंदा भी लॉन में आकर बैठता है तो वो भी सिक्योरिटी टीम को रियल टाइम पता चलता रहता है। यानी वो मिसाल तो आपने भी सुनी होगी कि परिंदा भी पर नहीं मार सकता। ये मिसाल प्रैक्टिकली व्हाइट हाउस में इस्तेमाल हो रही है। अगर कोई इंफ्रारेड सेंसर ट्रिप करने में कामयाब भी हो जाए तो व्हाइट हाउस की छत पर मौजूद स्वाट टीम के स्नाइपर्स के निशाने से नहीं बच सकेगा। नंबर 3, सरफेस टू एयर मिसाइल। व्हाइट हाउस की फोटोज में तो कहीं भी ऐसी चीज नहीं दिखती, लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि व्हाइट हाउस पर मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी लगा हुआ है और वो भी लोगों की नजरों से छुपा हुआ। ना ही व्हाइट हाउस ने पहले इस बारे में कभी बात की है और ना ही वो चाहते हैं कि किसी को भी ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम नजर आए। ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम जो ना सिर्फ अपनी तरफ आने वाले मिसाइल को हवा में ही ब्लास्ट कर सकता है, बल्कि ये सिस्टम दूर आसमान में उड़ने वाले ड्रोन्स को भी टारगेट करके गिरा सकता है। व्हाइट हाउस में ये सिस्टम 9/11 के खौफनाक अटैक्स के बाद लगाया गया था और उसके बाद ही व्हाइट हाउस का पूरा एरिया नो फ्लाई जोन डिक्लेयर किया गया था। यानी व्हाइट हाउस के ऊपर कोई भी किसी भी किस्म का प्लेन फ्लाई करने की परमिशन नहीं है। अगर कोई प्लेन इस नो फ्लाई जोन की वायलेशन करेगा तो ये भी मुमकिन है कि उसको उसी वक्त हवा में ही खत्म कर दिया जाएगा। हमें इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में कभी भी मालूम ना पड़ता अगर नवंबर 2019 में ये वाकया पेश ना आता। नवंबर 2019 में एक जहाज गलती से व्हाइट हाउस नो फ्लाई जोन के एरिया में घुस गया।
یہ جہاز تھا تو وائٹ ہاؤس سے کافی دور، لیکن اس کی وجہ سے نہ صرف پورا وائٹ ہاؤس لاک ڈاؤن کر دیا گیا بلکہ آس پاس کے علاقوں میں بھی فوراً ایمرجنسی سچویشن پیدا ہو گئی۔ اسی دوران ایک نیوز رپورٹر نے وائٹ ہاؤس کی چھت پر ایک اینٹی ایئر کرافٹ میزائل دیکھا اور اس کی فوٹو ٹویٹ کر دی۔ اس پکچر کے بعد ہی سب کو معلوم پڑا کہ وائٹ ہاؤس کی چھت پر ایک ایسا اینٹی میزائل سسٹم لگا ہوا ہے جو بڑی بڑی جنگی گاڑیوں میں دیکھا جاتا ہے۔ ایکسپرٹس کا خیال ہے کہ ایسے کئی اور اینٹی میزائل سسٹم وائٹ ہاؤس پہ لگے ہوں گے جس کا یہاں کام کرنے والے امپلائیز کو بھی علم نہیں ہے۔ نمبر 4، فوڈ ٹیسٹرز۔ پرانے دور کے بادشاہ اور ایلیٹس اپنے ساتھ ہمیشہ ایک فوڈ ٹیسٹر رکھتے تھے۔ جو بھی کھانا شاہی خاندان کو پیش کیا جاتا تھا وہ پہلے فوڈ ٹیسٹر کھاتا تھا تاکہ اگر کھانے میں زہر ملایا گیا ہو تو اس کا علم بادشاہ کے کھانے سے پہلے ہی ہو جائے۔ اسی طرح یہ مانا جاتا ہے کہ یو ایس پریزیڈنٹ کے ساتھ بھی ہر وقت ان کا پرسنل فوڈ ٹیسٹر موجود ہوتا ہے جو پریزیڈنٹ کے کھانے سے پہلے سارا کھانا کھا کر چیک کرتا ہے۔ فوڈ ٹیسٹر کے بارے میں بھی تب معلوم پڑا جب 2013 میں پریزیڈنٹ اوباما نے سینٹ ریپبلکنز کے ساتھ میٹنگ میں کھانا کھانے سے انکار کر دیا تھا کیونکہ اس وقت ان کا فوڈ ٹیسٹر وہاں موجود نہیں تھا۔ ایسا بھی مانا جاتا ہے کہ اگر پریزیڈنٹ کو اپنے لیے پیزا یا فاسٹ فوڈ آرڈر کرنا ہوتا ہے تو آرڈر کی ڈیلیوری وائٹ ہاؤس کے بجائے کسی اور ایڈریس پر کروائی جاتی ہے، اور اس کے باوجود بھی پہلے فوڈ ٹیسٹر وہ چیک کرتا ہے اور پھر وہ پریزیڈنٹ کو پیش کیا جاتا ہے۔ نمبر 5، گارڈ ڈاگز۔ وائٹ ہاؤس اور پریزیڈنٹ کی حفاظت کے لیے ٹرینڈ گارڈ ڈاگز بھی موجود ہوتے ہیں۔ 1975 سے وائٹ ہاؤس کی پروٹیکشن کے لیے ان گارڈ ڈاگز کو رکھا گیا ہے جو بیلجین میلنوا بریڈ کے انتہائی ٹرینڈ ڈاگز ہیں۔ ان کتوں کی ایسی ٹریننگ کی گئی ہے کہ وہ بچوں کو کچھ نہیں کرتے، لیکن اگر کسی نے فینس پھلانگنے کی کوشش کی تو وہ ان کتوں سے نہیں بچ سکتا۔ 50 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے بھاگنے والے یہ کتے پلک جھپکتے ہی کسی بھی انجان کو قابو کر لیتے ہیں تاکہ سیکیورٹی اس کو اریسٹ کر سکے۔ 2014 میں ایک شخص وائٹ ہاؤس کی فینس پھلانگ کر اندر داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے پاس کوئی ویپن نہیں تھا، اسی وجہ سے اس کو شوٹ نہیں کیا گیا، لیکن پھر گارڈ ڈاگز نے اپنی ڈیوٹی پوری کی اور ایک ہی جھٹکے میں اس کو قابو کر لیا۔ نمبر 6، آئرن فینس۔ بے شک وائٹ ہاؤس کو باؤنڈری وال کی بہت زیادہ ضرورت ہے، لیکن پھر بھی آج تک یہاں کبھی بھی کنکریٹ وال کھڑی نہیں کی گئی کیونکہ جنرل پبلک کا پورا رائٹ ہے کہ وہ وائٹ ہاؤس کو دیکھ سکیں۔ جنرل پبلک کو وائٹ ہاؤس کلیئر دکھے، اسی وجہ سے پورے 18 ایکڑ پر پھیلی اس بلڈنگ کے گرد صرف فینس لگائی گئی ہے جس کے آر پار دیکھا جا سکتا ہے۔ وائٹ ہاؤس کی فینس پھلانگنے کے کئی انسیڈنٹس پہلے بھی رپورٹ ہو چکے ہیں، اسی وجہ سے 2019 میں فینس کی ہائٹ 6 فیٹ سے بڑھا کر 10 فیٹ تک کر دی گئی تھی، اور ساتھ ساتھ فینس میں ایک ایسا سسٹم بھی لگایا گیا ہے کہ اگر کسی کی فینس پھلانگنے کی صرف نیت بھی ہوگی تو اسی وقت سیکیورٹی کو معلوم ہو جائے گا۔ جی ہاں، وائٹ ہاؤس کی فینس میں ایک ایسا سیکیورٹی سسٹم لگایا گیا ہے جس سے فینس پر اگر نارمل سے زیادہ پریشر پڑے گا تو اسی وقت ایک الرٹ سیکیورٹی روم میں چلا جائے گا، یعنی باہر کھڑے کسی شخص نے اگر فینس پر چڑھنے کے لیے تھوڑا بھی پریشر ڈالا تو اس کے چڑھنے سے پہلے ہی وہاں سیکیورٹی پہنچ جائے گی۔ نمبر 7، ڈرون سیکیورٹی۔ 2015 میں وائٹ ہاؤس کے اندر ایک ایسا سیکیورٹی فلا سامنے آیا جس نے ساری سیکیورٹی ٹیم کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ وائٹ ہاؤس میں کام کرنے والا ایک امپلائی جو اپنی شفٹ کے بعد گھر واپس جا رہا تھا، اس نے وائٹ ہاؤس کے باہر سے اپنا ڈرون کیمرہ فلائی کیا اور اس کو فینس کے اس پار بھیج دیا۔ حیرت انگیز طور پہ کوئی الارم نہیں بجا اور کسی کو بھی اس ڈرون کا علم نہیں ہوا، لیکن جیسے ہی ڈرون وائٹ ہاؤس کے لان میں لینڈ ہوا تو انفراریڈ سینسرز نے الارم بجانا شروع کر دیا۔ اس شخص کو تو کچھ نہیں کہا گیا کیونکہ وہ وہیں کا امپلائی تھا، لیکن اس کے بعد سے وائٹ ہاؤس کی سیکیورٹی میں 2 ڈرونز بھی ایڈ کر دیے گئے۔ یہ ڈرونز وائٹ ہاؤس کے اندر آنے والے دوسرے ڈرونز کو ڈیٹیکٹ کرتے ہیں اور فوراً فلائی کر کے ان کے پروپیلرز کو ڈیمیج کرتے ہیں جس سے وہ موقع پر ہی کریش ہو جاتے ہیں، اور یہ کام منٹوں میں نہیں صرف چند سیکنڈز میں ہوتا ہے۔ ناظرین، وائٹ ہاؤس امریکہ کا سب سے زیادہ سیکیورڈ گھر مانا جاتا ہے۔ یو ایس پریزیڈنٹ اور ان کی فیملی کو ہر قیمت پر سیکیور رکھنے کے لیے ایسے کئی اور سسٹمز بھی لگائے گئے ہوں گے جن کا ابھی تک کسی کو بھی معلوم نہیں ہے۔